इसका क्या मतलब है इस चीज के लिए, और क्या कश्मीरी इस बात को समझते हैं? देखिए, जहाँ तक कश्मीरियत और इंसानियत का ताल्लुक है, इस पर तो मैं घंटों डिबेट कर सकता हूँ कि कश्मीरियत क्या है और इंसानियत क्या है, जमहूरियत क्या है। इसके बारे में माननीय राजनाथ सिंह जी को एक्सप्लेन करना पड़ेगा, माननीय हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी को एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि जमहूरियत वो किसको कहते हैं और जमहूरियत आज तक जम्मू कश्मीर में कितनी दी गई। जहां तक कश्मीरियत और इंसानियत का ताल्लुक मैं बताऊं आपको, 1947 में जब इस देश के टुकड़े हुए, ये दो हिस्सों में तकसीम हुआ, बदकिस्मती से हमारे पड़ोस में एक ऐसा मुल्क वजूद में आ गया कि जो आज तक दर्द सर हमारे लिए बना हुआ है। पूरा हिंदुस्तान कमनुल आग में जल रहा था। कश्मीर वैली वाहिद जगह थी। उस वक्त हिंदुस्तान की फौजें भी कश्मीर के अंदर नहीं थी। उस वक्त हमारे मुल्क की सीआरपीएफ, बीएसएफ या मुख्तलिफ किस्म की फौजें भी कश्मीर वैली के अंदर नहीं थी। ये कश्मीरियत थी कि उसने उस वक्त भी किसी माइनॉरिटी कम्युनिटी, किसी एक कश्मीरी पंडित, कश्मीरी हिंदू का बाल तक बीका नहीं होने दिया था। यह थी कश्मीरियत, यह थी इंसानियत। पूरा हिंदुस्तान जल रहा था और उसी कश्मीरियत और इंसानियत को देखकर महात्मा गांधी ने कहा था कि मुझे कश्मीर के अंदर, मुझे टनल के उस पार रोशनी की किरण नजर आती है। यह किसी शख्सियत को देखकर उन्होंने नहीं कहा था, उन्होंने कश्मीरियत और इंसानियत को देखकर कहा था रोशनी और अमन की और उम्मीद की किरण मुझे कश्मीर के अंदर नजर आती है। 1990 के अंदर हमारे कश्मीरी हिंदू भाई वहां से भाग आए, बावजूद इसके कि लाखों की तादाद में हमारी फोर्सेस वहां पर मौजूद थी हमारे मुल्क की। क्यों नहीं बचा पाई, क्यों नहीं उनको रोक पाई, क्यों नहीं उनको प्रोटेक्ट कर पाई। और उस वक्त भी मरकज के अंदर जनता दल की सरकार थी, भारतीय जनता पार्टी की सपोर्ट से, वीपी सिंह की सरकार थी, भारतीय जनता पार्टी की सपोर्ट से वो सरकार चल रही थी। हमारे मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब होम मिनिस्टर थे इंडिया के। तो मैं ये पूछना चाहता हूं कि जब रिस्पांसिबिलिटी आपके सर आई, आप नहीं बचा पाए। आप हमारी जो माइनॉरिटी कम्युनिटी को कश्मीर में नहीं बचा पाए, वो भागने पर मजबूर हो गए। लेकिन जब सिर्फ सोसाइटी की जिम्मेदारी थी, जिस वक्त फोर्सेज हमारी नहीं थी, जिस वक्त उनको प्रोटेक्ट करने वाला कोई नहीं था, उस वक्त कश्मीरियत और इंसानियत हमारे लोगों ने दिखाई। आज 52 रोज हो गए हैं कश्मीर के अंदर कर्फ्यू। मैं आपको छोटा वाकया बताऊं, कश्मीरियत और इंसानियत क्या है। 16 जुलाई 2016 को, जिस दिन अभी 8 दिन के करीब कश्मीर वैली में कर्फ्यू लगे हुए थे, 35 के करीब लोग मारे गए थे, 1600 के करीब लोग जख्मी हुए थे। एनडीटीवी की रिपोर्ट है, आज भी आप देखिए, वेबसाइट पर मौजूद है। बिजबेहड़ा कस्बा के अंदर हमारे यात्रियों की अमरनाथ से वापसी पर एक गाड़ी एक्सीडेंट होती है। मेरठ की गाड़ी थी, मेरठ उत्तर प्रदेश की। बाकी तमाम यात्रियों की गाड़ियां गुजर जाती हैं, गाड़ी एक्सीडेंट हुई है, जख्मी वहां पर पड़े हैं। कश्मीरी कौम जो है वो कर्फ्यू के अंदर बंद है, तो नौजवानों ने कर्फ्यू तोड़ दिया, वहां पहुंचे, जख्मी उठाए, अस्पतालों में पहुंचाए, उनका इलाज मुआवजा करवाया, उनकी दवाइयां दी। इतना ही नहीं बल्कि उनको खून भी ऑफर किया, ब्लड दिया। यह है कश्मीरियत और यह है इंसानियत। अब मैं माननीय राजनाथ सिंह जी से या अपने ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर से पूछना चाहता हूं, कश्मीरियत और इंसानियत यह है, यह इन हालात में भी हमारे लोगों ने साबित कर दिया है। क्या मैं पूछना चाहता हूं कि हमारे नेशनल मीडिया के लोग जो डिबेट करते हैं शाम को बैठकर, या हमारी मरकजी सरकार के लोग, इन्होंने एक बार भी इस चीज को एप्रिशिएट किया कि तुम लोगों ने कश्मीरियत और इंसानियत का मुजाहिरा किया है? नहीं किया। आप रिकॉर्ड नहीं बता सकते। एक ट्वीट ही कर देते, हमारे प्राइम मिनिस्टर करते, हमारे होम मिनिस्टर करते, हमारा कोई भी लीडर करता, हमारा जो भी मरकजी सरकार के अंदर लोग हैं इस वक्त, या बड़े बड़े लोग जो इस वक्त जो है मैटर करते हैं, या हमारा जो नेशनल मीडिया है, वो इस चीज को एप्रिशिएट करता कि कश्मीरियत और इंसानियत का सबूत उन लोगों ने इन हालात में भी दिया है, जिन हालात में लोग कर्फ्यू के अंदर बंद हैं, जिन हालात में उन लोगों को पेश किया जा रहा, बताया जा रहा है कि ये एंटी इंडिया लोग हैं और एंटी इंडिया मूवमेंट चला रहे हैं। उसके बावजूद भी उन लोगों ने, जब कश्मीरियत और इंसानियत का मामला आया,
انہوں نے اس کو ثابت کر دکھایا کہ کشمیریت کیا ہے، انسانیت کیا ہے۔ رہ گیا سوال جمہوریت کا، تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ صاحب ریاست جموں کشمیر کے اندر کوئی آزادی کی جنگ نہیں، ریاست جموں کشمیر کے اندر کوئی پرو پاکستان کی جنگ نہیں۔ ریاست جموں کشمیر کے اندر جو لوگ اگر گزشتہ 60 سال سے تو 70 سال سے اگر یہ لوگ وقتاً فوقتاً ایک بریک کے بعد کچھ لل کے بعد اگر یہ لوگ اٹھتے ہیں تو یہ ہمیشہ جمہوریت کا مطالبہ کرتے ہیں۔ یہ 1987 کے اندر یہ جو حالات اس وقت ہم بھگت رہے ہیں، 1987 کے اندر اگر یہاں پر جمہوریت کا گلا نہ گھونٹا گیا ہوتا، جمہوری پروسیس کے اندر لوگ جب حصہ لے رہے تھے ان کو جیتنے دیا ہوتا، ان کو آنے دیا ہوتا جمہوریت کے اندر، تو آج ہمیں یہ دن نہ دیکھنے پڑتے۔ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ صاحب کشمیریت اور انسانیت ہم آپ کو دیں گے، ہم 1947 سے لے کر آج تک دیتے آئے ہیں، آپ صرف ہمیں جمہوریت دے دو، آپ ہمیں وہ جمہوریت دے دو جو ہندوستان کے تمام لوگ انجوائے کرتے ہیں، آپ اس طریقے سے سینس آف بلانگنگ ہمیں دو، ہمارے اندر یہ سوچ دو، یہ سینس دو کہ ہم ہی ہندوستانی نہیں ہے، ہندوستان بھی ہمارا ہے، ہمیں یہ سینس دو۔ سینس آف بلانگنگ نیس نہیں دیا گیا۔ آپ کو میں بتاؤں، یہاں 2010 کے اندر ایک پروگرام شروع کیا گیا تھا، پرائم منسٹر اسکالرشپ اسکیم نوجوانوں کے لیے۔ اس کے 2 آئیڈیا تھے، ایک فائنینشیل اسسٹنٹ دی جائے جموں کشمیر کے نوجوانوں کو، یہ باہر پڑھنے کے لیے جائیں گے۔ دوسرا یہ تھا کہ اتنا بڑا ملک اور وسیع ملک یہ دیکھیں گے، ان کا دماغ کھلے گا، ان کے مائنڈ کو انڈینائز کرنا تھا۔ جب پرائم منسٹر اسکالرشپ اسکیم کے تحت یہ لڑکے ہمارے نوجوان ریاست جموں کشمیر سے باہر گئے، بدقسمتی سے ہندوستان پاکستان کا میچ ہوتا ہے، کسی وقت کوئی ٹیم ہار جاتی ہے، کوئی جیت جاتی ہے، ان کشمیری لڑکوں کے کمروں کے سامنے آ کے ڈھول بجانے، ان کو کہنا تم ٹیررسٹ ہو، تم پاکستانی ہو۔ وہ جو لوگ یہاں سے، جن کو یہاں سے لیا گیا تھا اتنا پیسہ خرچ کر کے کہ ان کو وہاں سے ہم برین واش کر کے انڈینائز کر کے واپس بھیجیں گے، وہ جب واپس آئے یہاں وہ زیادہ ریڈیکل بن کے آئے۔ انہوں نے کہا صاحب آپ کیا بات کرتے ہیں، وہ ہمیں تو وہاں پر یہی پریشانیاں ہیں، یہ تو ہمیں ٹیررسٹ کہتے ہیں، یہ تو ہمیں پاکستانی کہتے ہیں۔ میں ہندوستان کی سرکار سے بات نہیں کرتا، لیکن میں سوسائٹی سے ایک بات کرتا ہوں، آپ لوگ ان کو اپناؤ، سینس آف بلانگنگ دو، سینس آف بلانگنگ نیس دو۔ آپ وہ جمہوریت ہمیں دو جو ہندوستان کے تمام شہری جو ہیں وہ جس جمہوریت کو وہ انجوائے کر رہے ہیں، کشمیریت اور انسانیت ہم دیں گے آپ کو۔ زیادہ اس چیز پر زیادہ بات مت کرو۔ کشمیریت اور انسانیت اور جمہوریت کے دائرے کے اندر میں یہ کہتا ہوں کہ آپ جب بات کرتے ہیں، پرائم منسٹر صاحب نے ابھی پرسوں کہا ہے کہ ہندوستانی آئین کے اندر ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں، آئی ویلکم۔ ہندوستانی آئین کے اندر اتنی گنجائش موجود ہے کہ ہمارے تمام مسئلے حل ہو سکتے ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ ہم ہندوستانی آئین کے تحت ہم بات چیت نہیں کریں گے، میں یہ کہتا ہوں کہ وہ غلط فہمی کا شکار ہی نہیں ہے، بلکہ یہ پورے طریقے سے وہ یہ کہوں کہ وہ پورے طریقے سے مس گائیڈڈ لوگ ہیں، یا ان کا ایک اپنا ایجنڈا ہے کہ ہم نے بات کرنی نہیں۔ اگر جموں کشمیر کے لوگوں کی ہت کی بات کرو، ہندوستانی آئین کے اندر ہمارے لیے سب کچھ موجود ہے، یعنی اتنی گنجائش اس کے اندر موجود ہے کہ ہم اپنے تمام مطالبات، ہم اپنی تمام اٹانمی، ہم اپنے تمام جو بھی کچھ ودن ریاست کے ایکسیشن کے اندر، ودن کانسٹیٹیوشن کے اندر ہم سب کچھ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو میں یہ کہنا چاہوں گا، جمہوریت، انسانیت اور کشمیریت، میں حکومت ہندوستان سے کہوں گا، ہندوستان کی لیڈرشپ سے کہوں گا، جمہوریت دینے کا وعدہ تم کرو، کشمیریت اور انسانیت جس طریقے سے ہم آج تک اس کا ڈسپلے کرتے آئے ہم یہ کریں گے۔ اور ساتھ میں یہ کہوں گا کہ ہندوستانی آئین کے اندر وہ تمام چیزیں موجود ہیں، ہمیں پورے ہمارے مسائل جو ہے ریاست جموں کشمیر کے آئین کی حدود کے اندر حل ہو سکتے ہیں، اور تمام لوگوں کو بات چیت کے لیے تیار ہونا چاہیے، اور گورنمنٹ آف انڈیا کو بھی ٹائم کلنگ ایکسرسائز نہیں کرنی چاہیے۔